باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام عکس مصطفیٰ کے ساتھ آپ کی میزبان روزی عرفان حاضر خدمت ہے۔ ناظرین، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ ہر ایک کے لیے ایسا روشن نمونہ ہے کہ جس پر چل کر اللہ کی رضا اور خوشنودی انسان بڑی آسانی سے حاصل کر سکتا ہے اور انسان دونوں جہانوں کی کامیابیوں سے بھی ہمکنار ہو سکتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ حقیقت میں تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں نہایت ہی حسین نمونہ حیات ہے، ہر اس شخص کے لیے جو کہ اللہ سے ملنے کی اور یوم آخرت کی امید رکھتا ہے اور اللہ کا ذکر بڑی ہی کثرت سے کرتا رہتا ہے۔ آئیے ہم بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر خیر کرتے ہیں اور رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا۔ تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں۔ تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں۔ جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ غرور اوروں کا توڑ ڈالا، لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے۔ غرور اوروں کا توڑ ڈالا، لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے۔ جو کالے رنگ کا غلام تیرا بلال آیا، کمال آیا۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا۔ عمر کی جرت
राजन से लर्जा, उमर की जुर्रत पे जो कुर्बा है, कैसे रो किस राजन से लर्जा, उमर के आने से कुफ्र पर जो ज़वाल आया, कमाल आया, नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया, नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। नाज़रीन, हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस जवान ने किसी बूढ़े शख्स की उसके बुढ़ापे की वजह से तज़ीम और तकरीम की, तो अल्लाह ताला उस बुढ़ापे के वक्त ऐसे शख्स को उसके लिए मुकर्रर करेगा जो उसकी तज़ीम और तकरीम भी करेगा, उसका ख्याल भी रखेगा, उसका ध्यान भी रखेगा। तिरमिज़ी शरीफ में एक जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तुम में सबसे बेहतर वो है जो कि अखलाक के एतबार से सबसे अच्छा हो। चुनाचे अज़मत अखलाक आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तियाज है। सारे अंबिया कराम अखलाक की तालीम देने के लिए दुनिया में आए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हिदायत के आखिरी रसूल हैं। या यूं समझिए कि कुरानी नजरिया अखलाक है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमूना अखलाक है। नाज़रीन, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीरत का मुताला अगर हम लोग गौर से करें तो देखिएगा कि तो उसकी मिसालें कदम कदम पर हमें मिलेंगी। जैसा कि वहश बिन हरफ, जिनकी जात से इस्लामी तारीख के तल्ख तरीन हादसे की याद वाबस्ता है कि जिन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूबो मुशफ़क़ चचा को कत्ल किया था, लेकिन जब वो इस्लाम लाकर खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका इस्लाम तालीम उनको फरमाया, उनको तालीम दी, उसके इस्लाम को तस्लीम किया, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कत्ल की कैफियत दरियाफ्त भी फरमाई। जब उन्होंने वाक़या सारा बयान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गरिया तारी हो गया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वहशी, तुम्हारा कसूर तो माफ है, लेकिन तुम मेरे सामने ना आया करो। तुम्हें देखकर मुझे मेरे प्यारे शहीद चचा की याद ताजा हो जाती है, और याद बड़ी सताती है। हमारे प्यारे हबीब किबरिया रहमतुल लिल आलमीन के दरबार अक़दस में नजराना अक़ीदत इस ख्वाहिश और दुआ के साथ पेश खिदमत है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। लजपाल नबी मेरे दरदादी दुआ देना, जदों वक्त नज़ावे दामन दी हवा देना। लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना। लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना।
وقت نہ جاوے دامن دی ہوا دینا آقا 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 میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا میں نعت تیری پڑھنا میں ذکر تیرا کرنا ایسے ذکر دی برکت نال میری قبر وسا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دوا دینا سرکار دی محفل وچ جلیا وچا بیٹھے سرکار دی محفل وچ جولیاں وچا بیٹھے لج رکھ لئی وے لج پالا لج رکھ لئی وے لج پالا خالی نہ اٹھا دینا لج پال نبی میرے درداں دی دوا دینا جدوں وقت نہ جاوے جدوں وقت نہ جاوے دامن دی ہوا دینا لجپال نبی میرے درداں دی دعا دینا۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کی نیک خواہشات پوری کرے اور دیدار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ ہی اپنی میزبان روزی عرفان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔